शहर हैदराबाद इन दिनों जंगल राज का शिकार है। इंसानी जानों को बेरहमी के साथ और मामूली वजूहात पर कत्ल करने वालों को पुलिस सजा या अदालतों का कोई खौफ नहीं। ड्रग्स माफिया नौजवान नस्ल को आज़ादी के साथ बर्बाद कर रहा है। बदकिरदारी और फहाशी के अड्डे उरूज पर हैं। हमारे शहर में लॉ एंड ऑर्डर के जिम्मेदारों को महज खानापुरी करते हुए देखा जा रहा है। मुजरिमों, गैर समाजी अनासिर और कातिलों को खुलेआम जुर्म करते देखकर ऐसा लगता है कि जैसे हमारे शहर फरकुंदा बुनियाद को किसी की नजर लग गई है। पेश है 40 ब्यूरो की ये खास रिपोर्ट। मोहब्बत व अमन का शहर यानी हमारा हैदराबाद इन दिनों कत्ल व बेहयाई व बदकिरदारी के मुसलसल वाक़यात से लरज़ रहा है। रियासती हुकूमत की तब्दीली और फिर आम इंतखाबात की तवील मसरूफियत के बाद शहरियों की ज़िंदगी मामूल पर आने की बजाय खौफ व दहशत में मुब्तला हो रही है। मामूली बातों पर कत्ल के वाक़यात मामूल बन गए हैं। ना तो कातिलों को सज़ा या पुलिस या अदालतों का खौफ है और ना ही पुलिस को इस जिम्मेदारी का एहसास कि अवाम की जान व माल की हिफाजत की जिम्मेदारी भी इसके फ़राइज़ में शामिल है। पुलिस महज तमाशाई का रोल अदा करते हुए खाना पूरी कर रही है। सरेआम कत्ल के वाक़यात पेश आ रहे हैं। मासूम बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादतियों और इनके वहशाना कत्ल के वाक़यात हो रहे हैं। ड्रग्स गांजा लतखोरों को आसानी से दस्तयाब है। शराब के अड्डे, फहाशी व बदकिरदारी के अड्डे बस जराइम की बुनियाद बनते जा रहे हैं। लेकिन पुलिस कहाँ है और क्या कर रही है, इसका किसी के पास कोई जवाब नहीं। होम मिनिस्टर यानी वज़ारत दाखिले का अहम कलमदान चीफ मिनिस्टर के पास है। खुद को हरकयाती वजीर आला जाहिर करने वाले रेवंत रेड्डी शहर के हालात से वाकिफ भी हैं या नहीं, ये जाहिर नहीं हो रहा है। पुलिस की कारकर्दगी पर संगीन सवालिया निशान उठ रहे हैं। आसिफ नगर पुलिस के हुदूद में सरेआम किया गया कत्ल पुलिस की संजीदगी पर एक ऐसा सवालिया निशान है जिसका जवाब शायद ही पुलिस के पास है। एक कमज़ोर सा नौजवान हाथ में बड़ा सा चाकू लिए कुतुबुद्दीन नामी नौजवान पर मुसलसल हमले कर रहा था। दर्जनों की तादाद में वहां मौजूद अवाम तमाशाई का रोल अदा कर रहे थे। देखने वालों में नौजवान ज़्यादा थे और वो भी हट्टे कट्टे, लेकिन किसी ने भी हमलावर को रोकने की कोशिश नहीं की और सब मिलकर एक नौजवान को कत्ल होते हुए देखते रहे। जख्मी तड़प रहा था। पुलिस आई, फॉर्मेलिटी की तकमील की और जख्मी को ऑटो में डालकर दवाखाना रवाना किया। पुलिस जख्मी के साथ जाने की बजाय आगे निकल गई। जख्मी को जिंदा देखकर कमजोर सा कातिल ऑटो रोककर तड़पते हुए कुतुबुद्दीन पर दोबारा हमला करता रहा और यह सारा वहशाना वाक़या सरेआम पेश आ रहा था। ऐसे वाक़यात सारे माशरे के लिए शर्म का बास है और साथ ही साथ शहरियों को एक वार्निंग भी है कि ऐसा किसी के साथ भी पेश आ सकता है। दूसरी सबसे अहम बात हालिया चंद माह में सिटी पुलिस का तरीक़ाकार है, क्योंकि जब से पुलिस हेडक्वार्टर बशीर बाग से जुबली हिल्स मुंतकिल हुआ है तब से ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे पुलिस का राबता शहर से कमज़ोर हो चुका है। बार बार ट्रांसफर्स मुकामी सतह के पुलिस अहदेदारों के काम करने का तरीक़ाकार को मुतासिर कर रहे हैं।
کوئی ذمہ دار پولیس آفیسر اس وقت ایسا موجود نہیں ہے جو عوام کی بے چینی دور کرنے کے لیے کوئی اطمینان بخش جواب دے سکے۔ کچھ روز قبل بیدرواڑی بیگم بازار میں ایک 70 سالہ ضعیف شخص کو زندہ جلا کر مارا گیا تھا۔ 3 ہفتے گزر چکے ہیں، قاتل ابھی تک پولیس کے طاقتور کہلائے جانے والے ہاتھوں سے دور ہے۔ گزشتہ 3 روز میں شہر اور اطراف کے علاقوں میں 6 قتل کی وارداتیں پیش آئی ہیں۔ پولیس کی سخت کارروائی کا خوف ہو تو ایسے واقعات کا سدباب ہو سکتا ہے، لیکن یہاں ایک تو انصاف کے حصول کا کمزور نظام اور چند لالچی وکلا کی چالاکیوں اور مال و دولت کی ہرس نے مجرموں کو بے خوف کر دیا ہے۔ ہمارے معاشرے کو دیمک کی طرح کھوکھلا کرنے والی چیز ڈرگس اور گانجا ہے، جو قوم و ملت اور ملک کا مستقبل یعنی نوجوان کو کھوکھلا کر رہا ہے۔ ڈرگس اور گانجا موجودہ حالات میں نوجوانوں میں ایک فیشن کی علامت بنتا جا رہا ہے۔ ہزاروں گھرانے اس لت کی وجہ سے بربادی کی طرف جا رہے ہیں۔ پہلے شوقیہ پھر حماقت کے لیے استعمال کیا جانے والا یہ نشہ جب عادت بن جاتا ہے تو ایک نوجوان کی نہیں بلکہ اس کے سارے خاندان کی زندگی مصیبت بن جاتی ہے۔ حکومت اور پولیس لاکھ دعوے کر رہی ہے، سخت کارروائی کے اعلانات کر رہے ہیں، لیکن شہر کے تقریباً علاقوں میں نوجوان نسلوں کو برباد کرنے والی یہ لعنت آسانی کے ساتھ دستیاب ہے۔ گنگا نگر، یاقوت پورہ، تالاب کٹا، للیتا باغ، پرانا پل، وٹے پلی اور بیگم بازار ایسے علاقے ہیں جہاں گانجا آسانی سے دستیاب ہے۔ یہاں پر بھی پولیس خانہ پوری کر رہی ہے، کیسز برابر بک ہو رہے ہیں، لوگ جیل بھی جا رہے ہیں، لیکن نشے کی یہ لعنت کم ہونے کی بجائے بڑھ رہی ہے۔ چوتھی اور اہم مصیبت عام اور شریف شہریوں کے لیے رات میں ہوٹلوں کو بند اور کھلے رکھنے کی ہے۔ شہر کے بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پولیس رات 11 بجے سے ہی دکانات و ہوٹلز بند کروا رہی ہے، اور بعض علاقے ایسے ہیں جہاں وقت کی کوئی قید نہیں، کوئی بھی چیز کسی بھی وقت دستیاب ہے۔ پولیس کو معمول ہے یا ہوٹل مالکان کو لائسنس دیے جا رہے ہیں، یہ کسی کی بھی سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ رات دیر گئے کھلی ہوٹلیں بھی ایسے مراکز میں تبدیل ہو رہے ہیں جو غیر سماجی عناصر کے لیے محفوظ پناہ گاہ ہیں۔ حکومت اور پولیس کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داریوں کی ادائیگی اور انداز کارکردگی سنجیدگی کے ساتھ شہریوں اور ایماندار میڈیا کے تعاون کے ذریعے اقدامات کریں، ورنہ شہر کے حالات مزید بدتر ہو سکتے ہیں۔ میری ساری ٹیم کے ساتھ میں اسم رفیع، 4 ٹی وی نیوز۔ میدک ٹاؤن میں ہفتے کو پیش آئے فرقہ وارانہ فسادات کے بعد حالات قابو